जैसे कि आपको पता है कि हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाह रहे हैं जो कल इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारे साथ किया, इस्लामाबाद पुलिस ने हमारे साथ किया। ठीक है, हमने उनको 1 महीने पहले एनओसी की एप्लीकेशन दी हुई थी, टिल द एंड उनकी तरफ से हमें कोई कुछ सुनने को नहीं मिला। जब हम उधर गए तो उन्होंने हमें कहा कि हम आपको सिक्योरिटी देंगे, हम आपको परमिशन देंगे। उन्होंने बड़ी हमारे साथ अच्छी तरह से बात की। हमें लगा कि पिछले साल जो इन्होंने किया था, पिछले साल जो उन्होंने डंडे बरसाए थे औरतों पे और बूढ़ों पे, उसके बाद शायद उनको थोड़ी सी कोई समझ आ गई है और इस दफ़ा शायद वो हमें फैसिलिटेट करेंगे बजाय कि वो हमें रोके। लेकिन इस साल इन्होंने उससे भी बदतर किया। ठीक है, इस साल इन्होंने, जैसे कल आपने देखा यहाँ पे हमारा मार्च जब आगे बढ़ने लगा तो इन्होंने पीसफुल मार्चर्स को के ऊपर दोबारा उन्होंने फोर्स इस्तेमाल किया। उन्होंने डंडे नहीं बरसाए लेकिन उन्होंने धक्के मारे। उन्होंने 70 साल की औरत को धक्के मारे, उन्होंने प्रेग्नेंट औरतों को धक्के मारे। हमारे साथ वुमेन विद डिसेबिलिटीज थी, उनको भी उन्होंने दिया, बच्चे थे। ठीक है, उन्होंने इनडिस्क्रिमिनेटली इन औरतों के ऊपर उन्होंने फिजिकल फोर्स यूज़ किया। और हमें एक चीज़ समझ नहीं आती है, पहले तो हमें कल पता नहीं था कि डी चौक पे कोई है कि नहीं है, लेकिन जब आज हमने सुबह सोशल मीडिया के अंदर देखा तो हमें पता चला कि वहाँ पे डंडे बरदार औरतें थी, रिलीजियस पार्टीज की और कुछ मर्द थे। ठीक है, उनके लिए ये बिल्कुल ही अलाउड है कि वो जहाँ पे भी जाएं, वो जहाँ पे भी जाके प्रोटेस्ट करें, पुलिस उनको कुछ नहीं बोलती, एडमिनिस्ट्रेशन उनको कुछ नहीं बोलता। और हम जैसी जो औरतें हैं जो कि पीसफुल हैं, जो कि पेट्रियार्कल जो स्टेटस को है उसके खिलाफ बात करती हैं, उनके खिलाफ ये फोर्स इस्तेमाल करते हैं। वो औरतें जो स्टेटस को जो पेट्रियार्कल स्टेटस को रीइंफोर्स करने की कोशिश कर रही हैं, जो डंडे लेकर आती हैं, जो वायलेंस करती हैं एट द बिहेस्ट ऑफ रिलीजियस मैन, उस टाइम पे उन लोगों को ये लोग पूरी तरह सपोर्ट करते हैं। और यहाँ पे इन्होंने हमें 1 इंच भी आगे बढ़ने नहीं दिया। और जब हमने स्टार्ट किया अपना मार्च तो पीछे से जो मेल पुलिस ऑफिसर्स थे वो फीमेल पुलिस, वो जो विमेन पुलिस ऑफिसर थे उनको धक्के लगा रहे थे ताकि वो मजीद आगे हमें धक्के लगाए। ये सारा उन्होंने कल किया और उसके खिलाफ हम शदीद अल्फाज में अपनी उसको हम कंडेम करते हैं। और आज हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाह रहे हैं। उसके साथ साथ हम ये पूछना चाह रहे हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट से, जो नई गवर्नमेंट है, उससे कि क्या ये आपका विजन है औरतों के लिए, क्या आप ये वाला विजन लेकर आए हैं? हम जब आप आए तो हमें आपसे कम से कम ये उम्मीद थी कि शायद इस नई हुकूमत के अंदर, क्योंकि जो ये सारा हुआ पिछले सालों के अंदर, जो सारी चीज़ें उसके बाद ये आए तो शायद औरतों के लिए कोई माहौल बेहतर हो जाएगा, औरतों के लिए फ़ज़ा थोड़ी सी ये लोग इनेबलिंग बनाएंगे, फैसिलिटेट करेंगे हमें। लेकिन इन्होंने पिछले साल से भी ज़्यादा बदतर इन्होंने किया। और हम ये समझ पिछले 5 सालों से, बल्कि उससे पहले भी, लेकिन पिछले 5 सालों से जितनी दफ़ा औरतें इस्लामाबाद के अंदर यहाँ पे सड़कों पे मार्च करने की उन्होंने कोशिश की है, उन्होंने बार बार औरतों को रोकने की कोशिश की। कभी वो मूल्य लेकर आए, कभी उन्होंने, अभी पिछले 2 सालों से वो खुद स्टार्ट हो गए हैं। पुलिस हमें मारती है, हम जो कि बिल्कुल निहत्ती, बिल्कुल पीसफुल औरतें हैं, सिर्फ और सिर्फ वो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाती है। और इंटरनेशनल वुमेन्स डे के अंदर हम अपना दिन भी नहीं मना सकते पाकिस्तान के अंदर। और आप कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी है, ये किसके लिए है डेमोक्रेसी? आप हमें ये बताएं। औरतों के लिए डेमोक्रेसी नहीं है, कि उन औरतों के लिए डेमोक्रेसी नहीं है जो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं। ये डेमोक्रेसी सिर्फ गिने चुने लोगों के लिए, मौलवियों के लिए है। अब मुल्लों को फैसिलिटेट करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस हमारे टैक्सेस खाती है, या इस्लामाबाद पुलिस हम जैसे पुरअमन शहरियों की हिफाजत के लिए, पुरअमन शहरियों को डंडे मारती है, पुरअमन शहरियों को धक्के मारती है, प्रेग्नेंट औरतों को धक्के मारती है। 70 साल की बूढ़ी खातून को इन्होंने धक्के मारे। ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा में चीखें मारी थी कि आप इनको रोकिए, ये 70 साल की है। इनकी एक पुलिस कांस्टेबल उनका हाथ मरोड़ रही है। वो बार बार कह रही थी कि मैं 70 साल की हूँ, आई कैन नॉट टेक इट, मैं 70 साल की हूँ, आराम से मैं उनके साथ आवाज़ें लगा रही हूँ, कोई नहीं सुनने को तैयार। पीछे से उनके जो मेल पुलिस ऑफिसर्स थे वो फीमेल पुलिस ऑफिसर्स को धक्के लगा रहे थे। इस तरह उन्होंने कल हमारे साथ इधर जो हमारा एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि ये रियासत बार बार हमें ये मैसेज देती है कि इस मुल्क के अंदर पहले ही औरतों के हालात ज़िंदगी आपके सामने है। दिन ब दिन जो है यहाँ पे हर तरह का जो सिनफी तशद्दुद है, जिनसी तशद्दुद है, उसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। और हमारी रियासत
عورتوں کو تحفظ دینے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان ہمارے یہاں پہ اس وقت خواتین جو ہیں ہر لحاظ سے، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اس وقت پاکستان وہ ممالک میں ہے جہاں سب سے زیادہ جو ہے عورتیں زچگی کے دوران مر رہی ہیں۔ یہاں پہ جو بچیاں، چھوٹی عمر کی بچیاں، انفنٹ موٹیلٹی ریٹ جو اگر آپ دیکھیں، بچوں کے ساتھ جو تعصبات بڑھتے جاتے ہیں، پاکستان چند ان ممالک میں ہے جہاں پہ عورتیں مردوں سے کم جیتی ہیں۔ یہاں پہ دنیا میں 51% عورتیں ہیں جبکہ پاکستان میں 49% ہے۔ وہ یہ تمام تعصبات ہیں جو ہمارے سماجی سطح پہ اور ہماری ریاستی سطح پہ عورتوں کی جو زندگیاں ہیں وہ بھی عورت ہونے کی وجہ سے وہ خطرے میں ہیں۔ اس پاکستان میں اس نئی حکومت نے ہمیں کیا پیغام دیا ہے؟ ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ پچھلے 76 سالوں میں جو بھی حکومت آئی، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی یا وہ سول گورنمنٹس تھی، عورتوں کی طرف ان کے رویے میں وہ جو ایک پیٹریارکل مائنڈ سیٹ ہے، جو ایک مزوجنی ہے، جو عورتوں کو چاہتی ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ مردوں کی جو ہے وہ ماتحت ہو کے زندگیاں گزاریں، ان کو جو ہے ان کی پرسنل اٹانومی جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ عورتیں جو ہیں وہ بااختیار ہوں، باشعور ہوں، اپنے حقوق کی بات کریں، اپنی مرضی کے مطابق اپنی زندگیاں جو ہے ان کو شیپ اپ کر سکیں۔ تو یہ جو ریاست ہے یہ مسلسل عورتوں کے اوپر حملہ آور ہو رہی ہے۔ اب آپ ہمیں بھی وہاں نہ پہنچائیں نا جہاں آپ نے بنگالیوں کو پہنچا دیا، جب آپ اس وقت بلوچوں کو پہنچا رہے ہیں جو اس ریاست کے اعتماد کھو چکے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ پاکستان کی 49% عورتیں بھی اس ریاست پہ اپنا اعتماد جو ہے وہ کھو دیں، کیونکہ پچھلے 76 سالوں سے ہم مسلسل یہ دیکھتے ہیں کہ جو صنفی تعصب ہے اس نے عورتوں کی جو زندگیاں ہیں ان کو جو ہے وہ برباد کیا ہوا ہے۔ ہم اس کا بھرپور احتجاج کرتے ہیں۔ پولیس نے جس طرح سے، پولیس ریاست کا چہرہ ہے، پولیس نے جس طرح کل عورتوں کے اوپر ان پہ حملہ آور ہوئے ہیں، جس طرح سے انہوں نے دھکے لگائے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہ خواتین جو کہ لال مسجد سے نکلتی ہیں، جو حیا مارچ کرتی ہیں، جو یہ کہتی ہیں کہ عورتوں کا کام جو ہے وہ صرف گھروں کے اندر انہوں نے ماؤں اور مردوں کی خدمت کرنی ہے اور گھروں میں رہنا ہے، اور وہ عورتیں جو یہ کہتی ہیں کہ ہم نے گھر مل جل کے سنبھالنا ہے، مردوں کے ساتھ مل کے گھر بھی سنبھالنا ہے، اور زندگی جو ہے گھر سے باہر نکل کے ہم نے پبلک اسفیئر میں بھی اپنے آپ میں ہم نے معاشی طور پہ بھی بااختیار ہونا ہے تاکہ ہم اپنی زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزار سکیں۔ اور اگر ہمارے اوپر کوئی گھریلو تشدد ہوتا ہے تو ہم وہ جو ماحول ہے جس کے اندر آپ کے ساتھ تشدد ہے، آپ کے رائٹس جو ہے وائلیٹ ہو رہے ہیں، اس میں سے ہم نکلنے کی پوزیشن میں بھی ہوں۔ جب عورت بااختیار ہوگی تو پھر وہ اپنے حقوق کا تحفظ کر سکتی ہے۔ ہم بھرپور طریقے سے اس موجودہ حکومت کی مذمت کرتے ہیں، اور میں یہ سوال کرتی ہوں کہ پولیس کو اور ایڈمنسٹریشن کو یہ آرڈر کس نے دیا ہے؟ ابھی تک یہاں پہ کون ہے جو یہاں انٹیریئر کا تو ابھی تک کوئی منسٹر ہی نہیں ہے، تو ان کو آرڈر کس نے دیا کہ یہ عورتوں پہ حملہ آور ہو؟ ان کو یہ آرڈر کس نے دیا ہے کہ یہ عورتوں کے عالمی دن پہ جو ہمارا عورت مارچ کا جو ریلی ہے اس کو وہ ٹی چوک تک نہیں جانے دیں گے؟ اس کا مطلب ہے کہ جو ان اداروں کے اندر لوگ بیٹھے ہیں وہ وہی پدر شاہی اور وہی ایک رائٹ ونگ ریڈیکل سوچ لے کے بیٹھے ہیں، جو ہم جیسی عورتوں کو، جو کہ بااختیار عورتیں ہیں، جو اپنی رائے رکھتی ہیں، جو ریاست کے اوپر اب کی جو عوام دشمن پالیسیاں ہیں اس کے اوپر ہم اپنی رائے رکھتے ہیں، وہ ہماری زبان بندی کرنا چاہتی ہیں۔ تو ہمارا یہ بھی ہے کہ اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ یہ آرڈر آیا کہاں سے ہے کہ وہ حیا مارچ والی عورتوں کو تو آپ ایک پروٹوکول دے کے آپ ان کو ڈی چوک پہ بٹھائیں، اور ہماری جیسی جو عورتیں ہیں، جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں، جو عورتوں کی حقوق کی بات کرتی ہیں، جو پچھلے 76 سالوں سے جن کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ ہم نے کبھی ایک پتھر کسی کے اوپر نہیں اٹھایا، ہم ڈنڈے ہمیں پڑتے ہیں لیکن ہم نے کبھی جو ہے ڈنڈے اٹھا کے ان پہ حملہ نہیں کیا، جبکہ آپ دیکھیں کہ وہ جو لال مسجد والی ہیں وہ تو ڈنڈے لے کے نکلتی ہیں۔ تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو پرامن طریقے سے اپنے حقوق کی بات کرے گا اس پہ ریاست ڈنڈے چلائے گی، اور جو ڈنڈے بردار نکلیں گے تو اس کے پیچھے ریاست جو ہے اس کا نہ صرف یہ ہے کہ اس سے دبک جاتی ہے، اس کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے۔ تو ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم یہ بتا دیں آپ کو کہ ہر سال ہم اسی طرح جو ہے عورت مارچ مناتے رہیں گے، اپنا ہمارا جو حق ہے سڑک پہ جمع ہو کے اپنی ریلی نکالنے کا، ڈی چوک تک جانے کا، اسلام آباد پریس کلب میں جو اکٹھا ہونے کا، یہ جو رائٹ ہے یہ ہم کسی بھی صورت، کسی بھی خوف کی وجہ سے گیو اپ نہیں کریں گے، اور ہم اس کے اوپر اپنا احتجاج جاری رکھیں گے، جس طرح
औरत बरिया शाह ने बात की है। अभी हम प्राइम मिनिस्टर को भी इसके ऊपर खत लिखेंगे, पार्लियामेंट को भी हम अप्रोच करेंगे, और आप सब मीडिया के लोगों से दरखास्त है कि आप भरपूर तरीके से जो है वो हमारा इसमें साथ दें, क्योंकि ये जो एहतजाज है हमारा, ये इस हुकूमत एक बड़ी एक तरह से जो शुरुआत की है, जिससे ये साबित हो गया कि पाकिस्तान की 49% जो औरतें हैं वो ऑलरेडी उनको समझ आ गई है कि आगे उनको किस तरह का मसाइल का सामना करना पड़ेगा इस आने वाली हुकूमत में, और हम उसके लिए तैयार हैं और हम अपने हकूक़ का दफा करेंगे। बरिया शाह, ये बताइएगा, आमिर मलिक मेरा नाम है। कल ये लोग की बात मुख्तसर कर लें, फिर हम ओपन करेंगे, फिर आप इधर आ जाओ। जगह चेंज कर